स्टूडेंट्स, शेर नंबर 2 की तशरीह कुछ इस तरह होगी। शेर नंबर 2 है, गरीबों की जांको यतीमों के दिल को सुकून हो गया है, करार आ गया है। इसकी लुगत कुछ इस तरह है, गरीबों मजबूर और मस्कीन लोग, यतीमों माँ बाप के साए से महरूम लोग, सुकून आराम राहत, करार इत्मीनान सब्र करार दिली करार। मफ़हूम, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर गरीबों और यतीमों के दिल को दिली सुकून और जान को करार और इत्मीनान हासिल हो गया। तशरीह शेर कुछ इस तरह है, एहसान दानिश नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराना अकीदत पेश करते हुए तशरीह तलब शेर के पहले मिसरे में अर्ज़ करते हैं कि अरब के मुआशरे में गरीबों और यतीमों से जीने का हक छीन लिया गया था। गरीबों को जान के लाले पड़े रहते थे और यतीमों के दिल एहसास महरूमी से बेकरार रहते थे कि ऐसे में गरीबों और यतीमों के यतीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो इनकी ज़िंदगी बन गई। जैसे कि अल्ताफ़ हुसैन हाली नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराने अक़ीदत पेश करते हुए कहते हैं, फ़कीरों का मलजा ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली ग़ुलामों का मौला, उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्ख़ा कीमिया अपने साथ लाया। आप मज़ीद हवालाजात इसमें शामिल कर सकते हैं। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन, तर्जुमा, और ए पैगंबर, हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तर्जुमा, तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना है। मन ला यरहम वला युरहम, तर्जुमा, जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। दूसरा मिसरा देखिए। दूसरे मिसरे में शायर कहते हैं कि अरब मुआशरा में अफरा तफरी आम थी, हर तरफ बेकरारी और बेसुकूनी का आलम था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से हर तरफ अमन हो गया, हर तरफ सुकून हो गया, पूरा अरब जन्नत नज़ीर बन गया, हर दिल को करार और चैन आ गया, हर जान को सुकून मिल गया। यहाँ शायर मिर्ज़ा खुर्शीद बेग मेलसवी बारगाह नबवी में अर्ज़ करते हैं, हुई है आपकी आमद पे नूर की बारिश, बिखर गए हैं जिधर देखिए उजाले से। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह कसूल ज़मान मुआशरे में आम हो गया। खुतबा हिज्जतुल विदा में फरमाते हैं, किसी अरबी को किसी अजमी पर और किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फौकियत हासिल नहीं सवाए तकवा के। स्टूडेंट, शेर नंबर 3 है, उसूल मोहब्बत है पैगाम जिसका, वो महबूबे परवरदिगार आ गया है। शेर की लुगत है, उसूल तरीका, कायदा, पैगाम प्याम ज़ुबानी बात, महबूब प्यारा दोस्त, परवरदिगार खालिक मुराद अल्लाह ताला। मफ़हूम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला के महबूब बाकमाल होने का मुकाम हासिल है, महबूब बाकमाल होने का मुकाम हासिल है। इसलिए आपकी तालीमात में इंसानों के लिए पैगाम मोहब्बत को ख़ास अहमियत हासिल है। स्टूडेंट्स, शेर की तशरीह कुछ इस तरह होगी। एहसान दानिश नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराने अक़ीदत पेश करते हुए तशरीह तलब शेर के पहले मिसरे में अर्ज़ करते हैं कि आप दिलों से नफ़रतें मिटाने के लिए तशरीफ़ लाए। आपका पैगाम आम था, वो ये था, जिसको पहचानते हो और जिसको नहीं पहचानते हो सभी को सलाम करो।
ایک دوسرے کو تحفے دیتے رہا کرو، ایسا کرنے سے محبت بڑھتی ہے۔ اس بزم ہست و بود کا حاصل حضور ہیں، یہ کائنات جسم ہے اور دل حضور ہیں۔ کتنے صحیفے کھنگالے، نصف اندھیرے نصف اجالے، تو ہی حقیقت تو ہی صداقت، باقی صرف ہیولے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے قبل عرب معاشرے پر نظر غائر ڈالی جائے تو معلوم ہوگا کہ وہ معاشرہ تباہی کی آخری حد کو چھو رہا تھا۔ معاشرہ جہالت کی اتھاہ گہرائیوں میں ڈوبا ہوا تھا، بیٹیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، غلاموں کے ساتھ ناروا سلوک برتا جاتا تھا، انسان منڈیوں میں بکتے تھے۔ آپ مبعوث ہوئے تو عرب کے معاشرے کی کایا ہی پلٹ گئی۔ آپ نے معاشرے کے ٹھکرائے ہوئے ظلم و ستم کے شکار لوگوں، جن میں غلام، لونڈیاں اور عورتیں شامل تھیں، ان کے دکھوں اور غموں کا مداوع کیا، انہیں معاشرے میں وقار اور عزت کا مقام عطا کیا۔ آپ کی شفقت اور لطف و کرم صرف انسانوں تک ہی محدود نہ تھا، بلکہ اس میں جانور اور پرندے بھی شامل تھے۔ ہر ذی روح کے لیے آپ کی محبت اور مہربانی یکساں تھی۔ بقول شاعر، وہ دو جہاں کے لیے ہے رحمت، وہ بن کے خیر الانام آئے۔ دوسرا مصرع دیکھیے۔ دوسرے مصرعے میں شاعر کہتے ہیں کہ اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا محبوب قرار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام قرآن پاک میں اپنے محبوب سے پیار کو اس طرح بیان فرمایا ہے: بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود اور سلام بھیجا کرو۔ القرآن۔ ارشاد خداوندی ہوتا ہے، جس طرح ہم نے تم میں ایک رسول بھیجا، وہ ہماری آیات تمہیں پڑھ کر سناتا ہے، تمہیں پاک صاف کرتا ہے، تمہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اور وہ باتیں سکھاتا ہے جو تم پہلے نہیں جانتے تھے۔ خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی محبوب ترین ہستی ہیں۔ آپ کی وجہ سے یہ کائنات تخلیق کی گئی۔ آپ کی اطاعت کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور آپ کی نافرمانی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے کہ جس نے رسول کی اطاعت کی، گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ کامل نہیں کسی کا بھی ایمان تیرے بغیر، ہے رحمت خدا بھی گریزاں تیرے بغیر۔ شعر نمبر 4 دیکھیے۔ اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، یقین ہو گیا، اعتبار آ گیا ہے۔ لغت دیکھیے۔ انسان، بشر، مراد حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کا ایک فرد، عرفان، پہچان، معرفت، یقین، اعتماد، تسلی، اعتبار، بھروسہ، اعتماد۔ مفہوم: آپ نے اپنی ذات کے ذریعے انسانوں کو پہچان عطا فرمائی۔ آپ نے اپنے کردار کی بدولت لوگوں کے اندر یقین اور اعتبار کو مستحکم فرمایا۔ تشریح کچھ اس طرح ہوگی۔ تشریح طلب شعر کے پہلے مصرعے میں شاعر کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کے زمانے کو زمانہ جہالت کہا جاتا ہے۔ انسان کا دشمن تھا، ماں باپ کی پہچان نہ تھی، معاشرتی قدریں مٹ چکی تھیں، چوری فخر بن چکی تھی، شرافت کمزوری گردانی جاتی تھی۔ ان حالات میں محبوب خدا تشریف لائے، انسانوں کو انسانیت کا سبق پڑھایا، انسانیت کا وقار بڑھایا اور انسان کو از سر نو مسند اشرف المخلوقات پر فائز کیا۔ لوگ پیدا ہوتے تھے، مر جاتے تھے، لیکن جینے کے انداز سے ناواقف تھے۔ کسی ایسے فرد کی ضرورت تھی جو انہیں بتائے، جو انہیں درس دے انسانیت کا، بشریت کا۔ موت سے کس کو مفر ہے مگر انسانوں کو،
पहले जीने का करीना तो सिखाया जाए। मज़ीद हवाला जात लिख सकते हैं आप। इस बज़्म में हस्तबूत का हासिल हुजूर हैं, ये कायनात जिस्म है और दिल हुजूर हैं। किसने ज़र्रों को उठाया और सहरा कर दिया, किसने कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया। आत्मियत का गर्ज़ सामान मुहैया कर दिया, एक अरब ने आदमी का बोल बाला कर दिया। अगले मिसरे की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा मिसरा है, इसमें शायर कहते हैं कि लोगों को जीने के तरीके बताने वाला महबूब खुदा आ गया था, जिसने अपने कमाल तरीन अखलाक हसना के बदौलत लोगों की बेयकीनी को हक़्क़ुल यकीन में बदल डाला। लोगों के लिए दूसरों की जान, माल और औलाद की तौक़ीर को यकसां करार दे दिया। बड़ों का एहतराम लाज़िम शराफ़त ठहरा और बच्चों पर शफ़क़त करना तहज़ीब जाना गया। बकौल शायर, सिद्क़ व सफ़ा का पैकरे पुरनूर आ गया, लेकर हयाते ताज़ा का मंशूर आ गया। असल में शायर हमें ये बताना चाहते हैं कि इंसान को अज़मतें आपने अता की, इंसानों को जाम मोहब्बत आपने अता फरमाया, इंसानों के अंदर से नफ़रत को निकाल बाहिर किया और मोहब्बत का उनका ओढ़ना बिछोना बनाने वाली ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। देखिए, गैर मुस्लिम शायर भी उनके शान में कुछ इस तरह रकम दराज होते हैं। बकौल हरीचंद अख्तर, किसने ज़र्रों को उठाया और सहरा कर दिया, किसने कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया। आदमियत का गर्ज़ सामान मुहैया कर दिया, एक अरब ने आदमी का बोलबाला कर दिया। जैसा कि पहले मैंने ये अशार रकम किए हैं। मज़ीद हवाला जात तलाश कर सकते हैं।